अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام। कहा जाता है कि सच की ताकत इतनी होती है कि वो एक न एक दिन बाहर ज़रूर आता है, और कभी कभी तो वो उन लोगों की ज़ुबान से बाहर आता है जो उसको हर मुमकिन दबाने की कोशिश करते हैं। वही लोग सच बताने के ऊपर मजबूर हो जाते हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दो लोगों ने ऐसा सच बोला है जिसको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने एक लंबे अरसे तक दबाए रखा, और पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर भी एक ऐसा सच सामने आया है जिससे पाकिस्तान के मीडिया ने तो अपनी आंखें बंद की हुई हैं, लेकिन पूरी कौम को उसकी हकीकत का पता है। इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर जो आईटी की वजीर हैं, उन्होंने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और कौम को बताया है कि इंटरनेट क्यों स्लो है। जो मिलियंस ऑफ डॉलर का नुकसान हो चुका है पाकिस्तान का, वो किस वजह से हुआ है, वो भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। बड़ी अहम वीडियो है, आपने आखिर तक देखनी है। आगे बढ़ने से कबल गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक भी कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। सबसे पहले तो मैं आपके सामने एक ट्वीट रखने लगा हूं जो कि हमारे वजीर दफा हैं इज्जत माब ख्वाजा आसिफ साहब। ये ट्वीट जरा आप देखें। जिस दिन जनरल फैज हमीद को गिरफ्तार किया गया था तो उस दिन ये ट्वीट उन्होंने किया था। बैरिस्टर गौहर अली खान और इमरान खान कुछ बात कर रहे हैं आपस में, और बैरिस्टर गौहर अली खान इमरान खान के कान में कुछ बता रहे हैं। तो ख्वाजा आसिफ साहब वो तस्वीर लगाते हैं और उसके ऊपर लिखते हैं कि अब्बू पकड़े गए हैं, यानी कि फैज हमीद को तहरीक इंसाफ का या इमरान खान का अब्बू बना दिया कि अब्बू पकड़े गए हैं। अब इसी अब्बू के बारे में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग क्या कह रहे हैं वो मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं। लेकिन ये जो ट्वीट ख्वाजा आसिफ ने किया ना, इसका किसी ने जवाब भी दिया और बड़ा सुथरा जवाब दिया। इसी तस्वीर को किसी ने रीडिजाइन किया, ख्वाजा आसिफ और जनरल बाजवा की तस्वीर लगाई और नीचे लिखा कि अब्बू इलेक्शन जता दे। अब इसका क्या मकसद है ये आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। और ये ट्वीट कब किया होगा ख्वाजा आसिफ ने? 2018 के अंदर जब इलेक्शन हुआ तो रात 2:30 के ऊपर ये अर्ज की गई थी कि मैं इलेक्शन हार रहा हूं, मुझे इलेक्शन जतवा दे। अब आगे आ जाए जी। जो मैंने शुरू में आपसे बात कही कि सच की इतनी ताकत होती है कि वो एक न एक दिन सामने जरूर आता है, और कभी कभी तो ऐसी जुबानों से बाहर आता है कि जो खुद उस सच को दबाने की कोशिश करती हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेनेटर हैं इरफान सिद्दीकी, बड़े सीनियर रहनुमा हैं। नवाज शरीफ साहब की जो तकरीरें होती हैं ये लिख कर देते हैं, और गालिबन मरियम नवाज साहबा की तकरीरें भी यही लिख कर देते हैं। उन्होंने क्या कहा? कहते हैं कि फैज हमीद ने हमें इस तरह के पैगामात भिजवाए थे कि अगर मुझे आर्मी चीफ बना दिया जाए तो मैं इमरान खान को भी फिक्स कर दूंगा। ऊपर ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं कि अब्बू पकड़े गए हैं, यानी कि इमरान खान के अब्बू फैज हमीद पकड़े गए हैं, और यहां पर अब्बू कह रहे हैं कि मैं इमरान खान को फिक्स कर दूंगा। अंदाजा लगाया आप। फिर कहते हैं कि बल्कि यहां तक कहा कि मेरा दस्तखत शुदा इस्तीफा रख लें, और अगर मैं आपकी उम्मीदों पर पूरा ना उतरूं तो निकाल देना। यानी कि फैज हमीद साहब नून लीग को यह कह रहे थे कि मुझे बनाओ आर्मी चीफ, मैं इमरान खान को फिक्स करूंगा, और अगर मैंने इमरान खान को फिक्स ना किया तो उसकी गारंटी यह है कि मेरा इस्तीफा मैं आपको लिख कर देता हूं, नीचे दस्तखत भी करता हूं, अपने पास रख लो। मेरे आर्मी चीफ बनने के बाद अगर मैंने इमरान खान को फिक्स ना किया तो फिर मुझे निकाल देना। यह पीटीआई का कोई बंदा नहीं कह रहा, यह मौलाना फजल रहमान नहीं कह रहा, यह कोई और बंदा नहीं कह रहा, यह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का सेनेटर इज्जत माब जनाब मोहतरम इरफान सिद्दीकी साहब बात कर रहे हैं। अच्छा, मामला यहां रुकता नहीं है, आगे आ जाए जरा। ख्वाजा आसिफ साहब क्या कहते हैं? कहते हैं कि जनरल रिटायर्ड बाजवा ने मार्शल लॉ लगाने की धमकी दी थी। जनरल बाजवा और जनरल फैज का बहुत करीबी तल्लक है, करीबी तल्लक है, लेकिन जुबान से कुछ निकलता नहीं है। अभी तो ये इतलात है कि नवाज शरीफ ने अपनी पार्टी के लोगों को सख्ती से कहा है कि भाई फैज हमीद वाले मामले पर ज्यादा उछलने कूदने की जरूरत नहीं है, हो सकता है कल को हम खुद ही फंस जाएं। क्योंकि ख्वाजा आसिफ साहब ने पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर बैठकर यह इतराफ कर लिया हुआ है कि मैं जनरल बाजवा के सुसर के घर जनरल फैज को मिला, जहां पर जनरल फैज ने मुझे कहा कि हम इमरान खान बस हो गई हमारी, हम उकता गए हैं, आप जून के अंदर पंजाब लें और दिसंबर के अंदर वफाक लें। उसके बाद फिर कोरोना आ गया था और मामला और तरफ चले गए थे। अब आगे आ जाए। इसहाक डार साहब वो कहते हैं ना कि कुछ लोग होते हैं वो वक्त का इंतजार करते हैं, फिर कहते हैं जी ठीक है जी गंगा बह रही है तो मैं भी हाथ धो ही लेता हूं। तो बहती गंगा में इसहाक डार ने भी हाथ धोए हैं। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा जी मैं भी जनरल फैज हमीद के मुतासरीन में से हूं कि जनरल फैज हमीद ने जो कुछ मेरे साथ किया मैं भी मुतासर हुआ। उन्होंने कहा जी उन्होंने अक्टूबर में मुझसे माफी मांगी, यानी कि ये जो अक्टूबर गुजरा है, इस अक्टूबर में जनरल फैज हमीद इसहाक डार साहब से माफी मांगते रहे हैं।
फैज हमीद के खिलाफ कार्रवाई एक सबक है, गंदी सियासत ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। ये कौन कह रहे हैं? इसहाक डार साहब कह रहे हैं कि गंदी सियासत ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। और वैसे तो बातें बहुत ज्यादा होती रही हैं, ये भी बातें होती रही हैं कि कोई डिग्गी में मिलने जाता रहा। और आप यकीन करें कि इससे गंदी सियासत क्या हो सकती है कि आप एक ऐसी मुलाकात करें, उस मुलाकात के लिए चले जाएं जहां पर आपको यह कहा जाए कि एक हुकूमत है, बस हो गई है, आप जून के अंदर पंजाब लें और दिसंबर के अंदर वफाक लें। आगे आ जाएं जी। पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर बड़ी अहम बातें हुई हैं इस हवाले से, जिसमें 9 मई का जिक्र भी किया गया। मुनीब फरूक साहब, आपको पता है कि अक्सर ये बैठकर ऐसी बातें करते हैं कि जैसे ऐसे लगता है कि पैगाम रसानी का। कभी कभी कहते हैं कि बस अभी चपेड़ा चुपेड़ी काम होने लगा है, अभी डंडा चलने लगा है, अभी ये होने लगा है, अभी वो होने लगा है, इमरान खान नहीं बचेगा। फिर कुछ लोग हैं वो कहते हैं इमरान खान खत्म शुद्ध, कुछ लोग कहते हैं इमरान खान जेल से बाहर नहीं आएगा, कुछ लोग कहते हैं जो मर्जी हो जाए इमरान खान को माफी नहीं मिलेगी। सारी बातें अपनी साइड पे, लेकिन भाईजान सबूत रखने पड़ेंगे, बताना पड़ेगा, साबित करना पड़ेगा कि ठीक है ये सबूत हैं, ये ऑडियोज हैं, ये वीडियोज हैं, ये इन्वॉल्वमेंट है, अब इमरान खान को सजा दो। लाहौर हाई कोर्ट के अंदर जब इमरान खान का कोट लखपत के अंदर व्हाट्सएप कॉल, वीडियो कॉल के ऊपर हाजिरी हुई थी और जिस्मानी रिमांड दिया गया था, जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लाहौर हाई कोर्ट के अंदर चैलेंज किया था, तो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर पंजाब हुकूमत किसी किस्म का कोई सबूत नहीं रख सकी थी। सिर्फ एक लाइन थी कि इमरान खान ने बयानिया बनाया। भाई कुछ सबूत रखें, कोई सबूत नहीं रख सके, तो उसके बाद फिर वो रिमांड कालदम हो गया था, खत्म हो गया था। उसी बेस पे इमरान खान की 9 मई के तमाम मुकदमात के अंदर जमानत भी होने के लिए जा रही है। ये आपको आइंदा आने वाले चंद दिनों में पता लगेगा। मुनीब फरूक साहब कहते हैं कि जनरल फैज की गिरफ्तारी का तल्लक 9 मई से है। ठीक है, यानी कि ये खुद ही जज बन गए माशाल्लाह, और कह भी दिया है कि उनका तल्लक 9 मई से है और उनको माजी करीब में फौज की तरफ से पैगाम दिया गया कि ना करें, रुक जाएं, मगर वो नहीं रुके। ये मुनीब फरूक साहब पाकिस्तान के नेशनल टेलीविजन के ऊपर बैठकर कह रहे हैं। तो आगे से काशिफ अब्बासी ने एक बड़ा अहम और जबरदस्त जवाब दिया। उन्होंने कहा कि अगर माजी करीब में फैज हमीद को रोका जा रहा था तो इसका मतलब है कि 9 मई से उनका तल्लक साबित नहीं हुआ, तो फिर ये 9 मई तो ना हुआ, फिर तो ये कोई इन्वॉल्वमेंट ना हुई। मजीद काशिफ अब्बासी ने एक और बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा जी आर्मी एक्ट की जो खिलाफ वर्जी है वो अगर किसी फौजी अफसर ने की है तो उसका इतलाक इमरान खान के ऊपर नहीं होता। इमरान खान को कानून हरगिज़ नहीं रोकता कि आपने किसी के साथ राब्ता करना है या किसी के साथ राब्ता नहीं करना, और अगर 9 मई का कोई एविडेंस नहीं है तो आप इमरान खान के खिलाफ कुछ भी नहीं कर सकते। ये बात की है काशिफ अब्बासी ने। इसी तरह अतर काज़मी ने एक बड़ी अहम बात की है, बड़ी कमाल किस्म की। उन्होंने कहा जी फौज का इंटरनल मामला तो चल रहा है, लेकिन जो सारी की सारी खबरें आ रही हैं वो खबरें क्या हैं? उन खबरों के अंदर हुकूमती ख्वाहिश नजर आ रही है कि बस इमरान खान पैक्ट, इमरान खान खत्म, इमरान खान खत्म शुद्ध, जनरल फैज हमीद और इमरान खान का गठजोड़ नजर आ गया, अब इमरान खान को सजा होगी। उन्होंने कहा कि हुकूमत हर मामले में पीटीआई के खिलाफ उम्मीद की किरण ढूंढती है, क्योंकि सियासी बयानियां तो है नहीं, सियासत के मैदान में मुकाबला तो कर नहीं सकते, तो इधर उधर से कभी 9 मई कभी कुछ और, बस कुछ ना कुछ निकालने की कोशिश करते हैं। अतर काज़मी ने एक और बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा जी जनरल फैज हमीद पहले भी यहां था, मगर 15 महीने क्यों इंतजार किया गया? 15 महीने तक क्यों ये नहीं पकड़ा गया कि जनरल फैज हमीद इमरान खान के साथ इन्वॉल्व थे 9 मई के वाकये के ऊपर? एक बहुत बड़ा सवाल है कि ये 15 महीने बाद ये चीज क्यों नजर आई है। आगे आ जाए जो बातें नजम सेठी ने की है, 2 बातें की हैं कमाल किस्म की, जरा सुनिएगा। ये आप समझे कि इमरान खान का बड़ा बदतरीन मुखालिफ है यह बंदा, और नवाज शरीफ का बड़ा सज्जन बेली यार है। हाल ही में जो नवाज शरीफ ने ऐलान किया कि जी 14 रुपए का मैंने रिलीफ दिया है, वो भी खबर आई है कि 14 रुपए का रिलीफ उस बंदे को मिलेगा जिसने 201 से लेकर 205 तक यूनिट इस्तेमाल किए होंगे। अगर आपने 200 रुपए तक 200 यूनिट तक इस्तेमाल की है तो फिर आपको रिलीफ नहीं मिलेगा। समझ आ गई आपको बात, कि अगर आपने 500 यूनिट इस्तेमाल किए हैं तो फिर रिलीफ मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। नजम सेठी साहब कहते हैं, और इसके ऊपर नजम सेठी ने बड़ी मुबारकबाद दी इस चीज के ऊपर नवाज शरीफ साहब को। ठीक है, अब नजम सेठी साहब क्या कहते हैं? कहते हैं कि इमरान खान और उनकी सोशल मीडिया टीम को रोकना मुश्किल हो गया था, इमरान खान की मकबूलियत भी कम नहीं हो रही थी, ऐसा लगता था कि गेम एस्टेब्लिशमेंट के हाथ से निकल रही है। इमरान खान का बयानिया तगड़ा था जबकि एस्टेब्लिशमेंट के पास कोई मुतबादल बयानिया नहीं था। ये किस चीज के ऊपर बात की है नजम सेठी ने? फैज हमीद की गिरफ्तारी के ऊपर तबसरा किया है कि फैज हमीद की गिरफ्तारी क्यों हुई है।
دو تین باتیں دوبارہ سنیے گا. عمران خان کے سوشل میڈیا ٹیم کو روکنا مشکل ہو گیا تھا. عمران خان کی مقبولیت کم نہیں ہو رہی تھی. اسٹیبلشمنٹ کو لگ رہا تھا کہ گیم ان کے ہاتھ سے نکل رہی ہے. اب مزید آگے کیا کہتے ہیں؟ آگے کہتے ہیں کہ عمران خان صرف سویلینز کے اندر ہی مقبول نہیں ہے بلکہ فوج کے اندر بھی مقبول ہے. ہم جس فوجی فیملی کو ملتے ہیں وہ سارے عمران خان کے حامی ہوتے ہیں. انہوں نے عمران خان کو ووٹ بھی دیا ہے. گھر کے اندر یہ حالات ہے. یہ نجم سیٹھی صاحب کہہ رہے ہیں. آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ میں اپنے سے کوئی کہانی بنا کے آپ کو بتا رہا ہوں. نہیں, یہ پاکستان کے بڑے ویل ریناؤنڈ جرنلسٹ, جی ہاں, جن کے نام سے پاکستان کا میڈیا چلتا ہے, بڑے بڑے نام ہیں. نجم سیٹھی صاحب, گریدہ فروکی صاحب, سلیم صافی صاحب, شہزیب خان زادہ, منیب فروق, گریدہ فروکی, بڑے بڑے لوگ ہیں, قابل عزت لوگ ہیں. بڑی محنت کی ہے, بڑا ٹائم دیا انہوں نے پاکستان کے میڈیا کو. تو یہ نجم سیٹھی صاحب یہ بات کر رہے ہیں. اب آگے آ جائیں. ایک بات کی ہے ارشاد بھٹی نے. انہوں نے کہا کہ نواز شریف کو پتا ہے کہ فیض پنڈورا باکس کھلا تو اس کا اپنا نام بھی آئے گا, اس لیے اس نے پارٹی قیادت کو چپ رہنے کا حکم دیا ہے کہ زیادہ چوپاں نہیں کرنی فیض حمید کے معاملے کے اوپر. انہوں نے کہا کہ زرداری کا کھاتہ بھی کھل سکتا ہے, پی ٹی آئی تو سامنے ہے, اور کوئی کہہ سکتا ہے کہ وہ فیضیاب نہیں ہوا. انہوں نے کہا کہ خواجہ آصف کیا الیکشن کمیشن کو فون کیا کرتا تھا کہ میں ہار رہا ہوں, مجھے جتوایا جائے؟ کس کو فون کیا کرتا تھا؟ خود خواجہ آصف یہ پاکستان کے میڈیا کے اوپر بیٹھ کر کہہ چکے ہیں کہ میں نے واٹس ایپ میسج کیے تھے جنرل ریٹائرڈ باجوہ کو کہ یہ کیا ہو رہا ہے, میں ہار رہا ہوں. تو پھر بعد میں رات کو وہ ہار رہے تھے, دن کو جیت گئے تھے. 2018 میں بھی یہی ہوا, تو یہ 2024 کے الیکشن میں بھی یہی ہوا. شہزاد اقبال صاحب جیو کے سینئر اینکر پرسن ہیں, کہتے ہیں کہ تحریک انصاف چھوڑنے والے ایک سینئر لیڈر نے انکشاف کیا کہ 9 مئی کو جلاؤ گراؤ جنرل فیض کے لوگوں نے شروع کیا, جس کے بعد تحریک انصاف کے افراد نے بھی حصہ ڈالا. پہلے گراؤ جلاؤ کس نے کیا؟ جنرل فیض کے لوگوں نے. پھر حصہ کس نے ڈالا؟ تحریک انصاف کے لوگوں نے. تو یہی تو سب سے بڑا سوال ہے. سیگریگیٹ کریں, علیحدہ علیحدہ کریں کہ یہ جنرل فیض کے لوگ تھے اور یہ تحریک انصاف کے لوگ. سارا رگڑا تحریک انصاف کو لگ رہا ہے بھائی. یہ اسی وجہ سے تو تحریک انصاف والے بیچارے روتے ہیں, پٹتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ناانصافی کی جا رہی ہے. آگے آ جائیں جی. حبیب اکرم صاحب نے ایک بڑی اہم بات کی, اور آپ یقین کریں کہ پاکستان کی صحافت کے افق پر حبیب اکرم صاحب ایک ایسا چمکتا ہوا ستارہ ہیں کہ ان کے جو الفاظ ہوتے ہیں اور جس طریقے سے یہ بات کرتے ہیں, پاکستان میں کوئی بھی اس طریقے سے بات نہیں کرتا. اب ذرا سنیے گا حبیب اکرم صاحب کیا کہتے ہیں. انہوں نے کہا جی تحریک انصاف کے مخالفین کو یہ لگتا ہے کہ جنرل فیض کی گرفتاری عمران خان کو کمزور کر دے گی. تاریخ بتاتی ہے کہ کوئی سیاستدان جدوجہد کے اس مرحلے پر پہنچ جاتا ہے جہاں پر عمران خان ہے تو کسی جنرل فیض کی مدد نہ کوئی فائدہ پہنچا سکتی ہے اور نہ کوئی نقصان. کہ جدوجہد کے جس مرحلے کے اوپر اس وقت عمران خان کھڑے ہیں, جہاں پر اس کی پارٹی کو توڑنے کی آخری کوشش تک کر لی گئی, اس پہ ہر کیس بنا لیا گیا, 200 مقدمات تک کر لیے گئے, جھوٹے کیسز میں اس کو 1 سال ہو گیا اندر رکھے ہوئے. اسسمنٹ یہ تھی کہ یہ بندہ 1 ہفتہ نہیں نکال سکے گا. تو حبیب اکرم کہتے ہیں کہ جب کوئی سیاستدان جدوجہد کے اس مرحلے تک پہنچ جاتا ہے تو پھر کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کون اس کی مدد کر رہا ہے اور کون اس کے خلاف کھڑا ہوا. آگے آ جائیں جی. پاکستان کے اندر ایک بہت بڑا مسئلہ آپ کو پتا ہے کہ پچھلے چند روز سے تقریباً ہفتہ 2 ہفتے ہو گئے, انٹرنیٹ کی سپیڈ بہت سلو ہو چکی ہے. پاکستان کے اندر لاکھوں لوگ ایسے ہیں جن کا روزگار انٹرنیٹ سے وابستہ ہے. ایون کہ کچھ گھر تو ایسے ہیں جو صرف سکائپ کے اوپر چلتے ہیں, وہ باہر کے ممالک میں ٹیوشن پڑھاتے ہیں. اب انٹرنیٹ نہیں آ رہا تو بیچارے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. پاکستان مسلم لیگ نون کے اپنے سینیٹر عفان اللہ خان صاحب کہتے ہیں کہ انٹرنیٹ سست ہونے سے $500 ملین کا نقصان ہو چکا. لیکن آج جو ہماری وزیر ہیں آئی ٹی کی شیزا فاطمہ, غالباً اگر میں غلط نہیں ہوں تو یہ خواجہ آصف صاحب کی شاید کوئی رشتہ دار ہیں, اب اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو کائنڈلی میری اصلاح ضرور کیجیے گا. وہ کیا کہتی ہیں کہ انٹرنیٹ پر دباؤ وی پی این کے استعمال کی وجہ سے آیا ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ لوگ وی پی این استعمال کر رہے ہیں, اس وجہ سے دباؤ. اور عمران خان نے صحیح کہا تھا, ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں اور اوپر سے کوشش بھی نہیں کرتے. پتہ نہیں کہ محترمہ نے آئی ٹی کو کوئی ڈگری بھی کی ہوئی ہے یا نہیں کی ہوئی. میں نے کوشش کیا پتہ لگانے کی, لیکن میں کامیاب نہیں ہو سکا. تو آپ میں سے اگر کسی کو پتہ ہے تو پلیز ضرور بتائیے گا کہ کیا انہوں نے کوئی آئی ٹی کی ڈگری کی ہوئی ہے, کوئی انٹرنیشنل کسی ادارے سے کوئی سرٹیفکیشن کی ہوئی ہے جو ان کو آئی ٹی کا وزیر بنایا ہوا ہے, یا بس ایسے ہی بنا دیا. مزید کیا انہوں نے کہا کہ انٹرنیٹ نہ بند کیا گیا نہ ہی سلو کیا گیا, نہ انٹرنیٹ بند ہوا ہے نہ ہی سلو ہوا ہے. تو پتہ نہیں پھر یہ کوئی کون جاتا ہے, انٹرنیٹ کیسے بند ہو جاتا ہے, کچھ سمجھ سے باہر ہے یہ چیزیں. اور حامد میر صاحب نے جو پٹیشن دائر کی تھی اس کے اوپر جو اعتراضات لگے ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. یہی جو فائر وال والا جو مسئلہ ہے,
اچھا ایک خبر اور ہے بڑی اہم، وہ آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں. یہ آپ ذرا دیکھیں، دو سکرین شاٹ آپ کے سامنے ہیں. ایک طرف اوپر روزنامہ پاکستان کی خبر ہے اور دوسری طرف ایک اور خبر ہے آج نیوز کی. ٹھیک ہے جی. روزنامہ پاکستان والی خبر پہ اوپر مریم نواز کا وہ اشتہار بھی لگا ہوا ہے کہ 14 روپے فی یونٹ کی کمی کر دی گئی ہے، اور نیچے خبر ہے کہ فیصل آباد کے اندر ستارہ ٹیکسٹائل سمیت 100 سے زائد ملز بند، لاکھوں مزدور بے روزگار. یہ آج کی خبر ہے، مطلب کہ ان دنوں کی. اور پیچھے چلے جائیں اگر ہم 12 نومبر 2020 میں، تو فیصل آباد کی ہی خبر ہے کہ ٹیکسٹائل سیکٹر میں کام عروج پر مزدور کم پڑ گئے، اور آج 100 سے زیادہ ملز بند ہو گئی ہیں، لاکھوں مزدور بے روزگار ہو گئے. تو آپ اندازہ لگا لیں کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں. اچھا جی، احمد میر صاحب نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ایک درخواست دائر کی تھی فائر وال کی تنصیب کے حوالے سے اور انٹرنیٹ کی بندش کے حوالے سے کہ انٹرنیٹ کو بند کیا جا رہا ہے، سپیڈ بڑی سلو ہے. تو سینئر کورٹ رپورٹر ثاقب بشیر صاحب نے یہ انکشاف کیا ہے کہ ان کی درخواست کے اوپر غالباً 4 اعتراضات لگائے گئے ہیں. پہلا اعتراض ہے کہ انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی متاثر ہونے سے حامد میر کا ذریعہ معاش متاثر کیسے ہوگا اور کوئی دستاویز پٹیشن کے ساتھ منسلک نہیں کی گئی. دوسرا یہ ہے کہ معلومات حصول کا پہلا فورم پاکستان انفارمیشن کمیشن ہے، ہائی کورٹ میں کیسے پہلے درخواست دائر کر سکتے ہیں. تیسرا اعتراض یہ ہے کہ فائر وال لگائے جانے کو چیلنج کیا گیا لیکن کوئی آرڈر یا نوٹیفیکیشن ساتھ نہیں لگایا گیا. اور چوتھا اعتراض یہ ہے کہ پٹیشن کے پارٹ 2 کی لائن 11 میں ساتھ منسلک ڈاکومنٹ نامناسب زبان استعمال کی گئی. اچھا کبھی کبھی نا یہ جو پاکستان کا نظام ہے نا، اس کے بارے میں ایک بات کی جاتی ہے. کہا جاتا ہے کہ پاکستان کا نظام ایسا نظام ہے کہ اگر یہ نظام چاہے تو یہ پانی کے گندے تالاب میں سے ایک سوئی بھی ڈھونڈ سکتا ہے. اگر یہ نظام کرنے پہ آ جائے، پانی کے گندے تالاب میں سے سوئی تک ڈھونڈ کے لے آتا ہے یہ نظام. اور اگر یہ نظام کچھ نہ کرنے پہ آئے، یہ ڈیسائیڈ کر لے کہ ہم نے نہیں کرنا، تو پھر سامنے ایک خالی گراؤنڈ کے اندر ایک ہاتھی بھی کھڑا ہونا تو وہ نظر نہیں آئے گا. یہ پاکستان کے نظام کی مثال ہے. ہندوستان کا نظام بھی ملتا جلتا ہے اور بنگلہ دیش کا نظام تو بالکل سمجھیں کہ جس طرح ہمارا پاکستان کا ویسے ہی نظام ہے. شہباز شریف صاحب نے ایک بیان دیا، انہوں نے کہا جی دشمن ڈیجیٹل دہشت گردی کا ہتھیار استعمال کر رہا ہے. تو اینکر عمران ریاض خان نے اس کا جواب دیا. انہوں نے کہا کہ دشمن تو وہ ہے جس نے الیکٹرک دہشت گردی کے بجلی کے ایسے منصوبے لگائے جن کی کیپیسٹی پیمنٹ ہی 2100 ارب روپے سالانہ ہے. یعنی کہ کیپیسٹی پیمنٹ کی صورت میں پاکستان کی عوام 2100 ارب روپیہ سال کا دے رہی ہے. آپ اندازہ لگا لیں کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں. دعا کریں اللہ تعالیٰ ملک پاکستان پر اپنا خاص فضل اور کرم فرمائے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد، پاکستان کے عوام اور پاکستان کے ادارے پائندہ باد.